पेट्रोल सस्ता करो, पेट्रोलियम लेवी खत्म करो। कराची, लाहौर, पेशावर के रेड जोन में धरने। लाहौर धरने से खिताब में हाफिज नईम उर रहमान ने कहा, लेवी के नाम पर जगह टैक्स कबूल नहीं। IMF के दबाव का रोना बंद करें, अपनी अय्याशियां खत्म करके IMF की शर्त पूरी करो। अवाम को क्यों रगड़ते हो? अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम उर रहमान का लाहौर में धरने से खिताब। पेट्रोल की कीमत 225 रुपए फी लीटर करने का मुतालबा। कहा, मरात याफ्ता तबका अवाम का खून निचोड़ रहा है। आपने पूरे निज़ाम को तहस नहस करके रख दिया है। अवाम को कीड़े समझें या कॉकरोच। जब ये निकलेंगे तो शहबाज शरीफ और मरीम नवाज को एयरपोर्ट पहुंचने का रास्ता भी नहीं मिलेगा। कराची में भी गवर्नर हाउस के सामने रेड जोन में जमात इस्लामी का धरना जारी। गवर्नर हाउस के करीब कंटेनर लगाकर सड़क ब्लॉक कर दी। पेशावर में जमात इस्लामी के धरने में ANP क़यादत की शिरकत। मियां इफ्तिखार हुसैन ने खिताब में कहा, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा और लेवी टैक्स मंजूर नहीं। जहाँ जहाँ से भी सूबे का मुतालबा और आवाज़ बुलंद हो रही है, उस आवाज़ के साथ एक दूसरे के साथ डायलॉग शुरू करते हैं। हम मुख्तलिफ सियासी जमातों से जाकर गुफ्तगू करेंगे और हम उसका आगाज करने जा रहे हैं। अगर सूबा बनाना कुफ्र था, हराम था, गद्दारी था, तो आइन में कैसे दर्ज है? अपने सियासी मफादात से बाहर निकल कर इस मुतालबे पे एक दूसरे के साथ डायलॉग शुरू करते हैं। हम मुख्तलिफ सियासी जमातों से जाकर इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे और हम उसका आगाज करने जा रहे हैं। जहां जहां से भी सूबे का मुतालबा और आवाज बुलंद हो रही है, उस आवाज के साथ। सिंध में नए सूबों का मुकदमा सबसे ज्यादा मजबूत है। वकला से बात के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेंगे। चेयरमैन MQM पाकिस्तान खालिद मकबूल सिद्दीकी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, नए सूबों के लिए कौमी डायलॉग की जरूरत है। सूबे बनाना अगर गद्दारी था तो आइन में जिक्र क्यों है? मुस्तफा कमाल ने कहा, सब मान गए मगर पीपल्स पार्टी ने लोकल बॉडी तरामीम की मुखालफत की। अब हम एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनाने की हर तहरीक का हिस्सा बनेंगे। फारूक सत्तार ने कहा, वडेरे और जागीरदार अपने सियासी फायदे के लिए सिंधी भाइयों को गुमराह न करें। इंतजामी यूनिट्स को चलाने वाले हुक्मरान और अफसरान इस इलाके से होंगे। MQM की खुद साख्ता क़यादत कराची के अवाम के मुंतखब करदा नहीं है। सूबाई वज़ीर नासिर शाह कहते हैं, ये सूबे की नहीं, कराची की तिजारत, अमन और खुशहाली को यरगमाल बनाने की बात कर रही है। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद ने कहा, खालिद मकबूल सिद्दीकी आइन का आधा सच बोलकर आवाम को गुमराह कर रही हैं। नफरत फैलाकर मुल्क को तकसीम करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। तकसीम सिंध की बात करने वाले पहले अपनी टूटी सफ़ों को तो जोड़ लें। कादिर मंदोखेल ने कहा, सिंध की तकसीम के नाम पर किसी को आइन पर शब खून मारने की इजाज़त नहीं देंगे। सिंध धरती है, सियासी नक्शे की लकीर नहीं। जब चाहा तकसीम करने का ऐलान कर दिया। आज़ाद कश्मीर में अपनी मर्जी के नताइज तैयार किए गए। आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म कौन होगा? सदर नून लीग नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत मरी में एक और बैठक। आज़ाद कश्मीर की वज़ारत उस्मा के लिए पार्टी सदर शाह गुलाम कादिर मजबूत उम्मीदवार। तारिक फारूक और वक़ार नूर के नाम भी ज़ेर गौर। सदर नून लीग ने मखसूस नशिस्तों पर ख़वातीन उम्मीदवारों के इंटरव्यूज़ भी किए। इजलास के शुरा ने आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में ख़वातीन के भरपूर और फ़ाल किरदार को सराहा। इजलास में वज़ीर आला मरीम नवाज, पार्टी के सदर आज़ाद कश्मीर शाह गुलाम कादिर, वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह और अनवर रहमान की शिरकत। ज़राए का कहना है, आज़ाद कश्मीर की ओवरसीज़ के लिए मख्तस एक सीट पर भी फैसला मुतवक्के है। इस तरह पहले पाकिस्तान में पंजाब में स्पेशली तैयार हुए, उसी तरह का मियां साहब इलेक्शन है। 85 से आप इक़्तिदार में आ रहे हैं, 40 साल इक़्तिदार बनता है आपके खानदान। पाकिस्तान में प्राइवेटाइजेशन हुई है। पीपल्स पार्टी से मुवाजना कर लें कि किसने इदारे ज्यादा बेचे हैं। आज़ाद कश्मीर में अपनी मर्जी के नताइज तैयार किए गए। सेक्रेटरी इत्तलाफ पीपल्स पार्टी नदीम अफजल चंद का नवाज शरीफ और मरीम नवाज के बयान पर एतमाद। कहा, पहले पंजाब में भी नताइज तैयार हुए थे, वैसे ही आज़ाद कश्मीर में भी किए गए। नवाज शरीफ के खानदान का 40 साल का इक़्तिदार बनता है। पाकिस्तान में निचकारी हुई, मुवाजना कर लें किसने इदारे ज्यादा बेचे। आपके हर दौर में गंदम दरामद करना पड़ी। आज़ाद कश्मीर में हुकूमत साजी रोकने की जतन, पीपल्स पार्टी लड़ेगी कानूनी जंग। PP लीगल टीम ने पिटीशन तैयार कर ली। PP ज़राए का कहना है, हुकूमत साजी का अमल रोकने के लिए आज़ाद कश्मीर हाई कोर्ट से रुजू किया जाएगा। पिटीशन आइंदा 48 घंटों में दायर होगी। PP अदालत से नून लीग को हुकूमत साजी से रोकने या रुकने इम्तना की दरख्वास्त करेगी। PP ज़राए का कहना है, 2 अजला में इलेक्शन के बगैर आज़ाद कश्मीर में हुकूमत साजी गैर आईनी है। बंद कमरों के फैसलों ने अमन तबाह किया। खैबर पख्तूनख्वा वालों ने अमन की खातिर जान कुर्बान की। फौज और पुलिस के जवान आज भी शहीद हो रहे हैं। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी का बंदों में कारकुनों से खिताब। कहा, पख्तूनख्वा में 2022 तक अमन था, उसके बाद के हालात सबके सामने हैं। और उस फैसले की मुखालफत करेंगे जो सूबे और अवाम के खिलाफ होंगे।
27 ستمبر کو ملک کی تاریخ اور تقدیر بدلنے والی ہے. اپنے لیڈر کی رہائی کے لیے نکلیں گے اور مارچ میں خود لیڈ کروں گا. مسلم لیگ نون کے رہنما اختیار ولی کہتے ہیں پی ٹی آئی نے ریاست مخالف بیانیہ گڑھا. پہلے جی ایچ پر حملہ کرایا, پھر کہا یہ ہمارے کارکن ہیں. پی ٹی آئی حکومت میں نیب کو مخالفین کے خلاف استعمال کیا گیا. امریکہ کے خلیج فارس کے اتحادیوں میں ٹرمپ سے متعلق مایوسی بڑھنے لگی. واشنگٹن پوسٹ کے مطابق عرب اور مغربی حکام کا کہنا ہے کہ خلیجی رہنماؤں کو خدشہ ہے صدر ٹرمپ ایران کے ساتھ امن قائم کرنے کے لیے ضروری سفارتکاری انتظام کرنے سے قاصر ہیں. مشرق وسطی میں کشیدگی بڑھ رہی ہے. سعودی عرب, متحدہ عرب امارات, قطر, کویت اور بحرین ٹرمپ انتظامیہ سے اپنی مایوسی کے معاملے میں تیزی سے یکجا ہو رہے ہیں. دشمن کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالے, ماہرین کی مشاورت سے معاہدہ کیا. ایرانی صدر مسعود پزشکیان کہتے ہیں امریکہ سے معاہدہ قومی وقار اور رہبر معظم کے اصولوں کے تحت طے پایا. عوامی اتحاد اور مزاحمت کے ذریعے موجودہ مشکلات پر قابو پائیں گے. چیف مذاکرات کار باقر غالباف نے کہا ایران سیاسی اور عسکری دونوں محاذ پر فتح یاب ہوا, تمام اہداف حاصل کر لیے. امریکہ اور اسرائیل نے باقاعدہ اعلان کردہ اہداف کے ساتھ ایران پر حملہ کیا, لیکن کسی بھی سطح پر اپنے اہداف حاصل نہیں کر سکے. طے کردہ اہداف کے اصول میں ناکامی دشمن کی شکست اور ایران کی فتح ہے. امریکہ سے مفاہمتی یادداشت سفارتی محاذ پر کامیابی اور فوجی کامیابی کی استحکام کی دستاویز ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا مکہ معاہدے کا خیر مقدم. ٹروتھ سوشل پر بیان میں کہا سعودی عرب, ترکیہ اور پاکستان نے حال ہی میں معاہدے پر دستخط کیے. سعودی عرب, ترکیہ اور پاکستان کے مکہ دفاعی معاہدے پر دستخط خوش آئند تھے. صدر ٹرمپ کا جنوبی کوریا کے ساتھ مشترکہ فوجی مشقیں کم کرنے کا اعلان. وزیر جنگ کو مشترکہ فوجی مشقیں کم کرنے کی ہدایت کر دی. لکھا امریکہ کا جنوبی کوریا کے ساتھ مشترکہ فوجی مشقوں میں شرکت کا فیصلہ درست نہیں تھا. شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان کے ساتھ میرے تعلقات بہت اچھے ہیں. امریکی صدر کے ایلچی جیرڈ کشنر کی غزہ کے مکینوں کی بے دخلی کا اسرائیلی منصوبہ مسترد کرنے کی یقین دہانی. قاہرہ میں جیرڈ کشنر کی حماس کے وفد سے ملاقات, غزہ کی صورتحال اور اسرائیلی حملوں پر گفتگو. عرب میڈیا نے بتایا جیرڈ کشنر سے ملاقات میں حماس نے غزہ مکینوں کی بے دخلی کا معاملہ اٹھایا. جیرڈ کشنر کا حماس کو اسرائیلی انتخابات کے نتائج پر انحصار نہ کرنے کا مشورہ. کہا حماس کو غیر مسلح ہونے کے بعد سیاسی عمل میں شرکت کی مکمل آزادی ہوگی. 8 میں سے 6 ڈیمانڈ جو ہیں وہ ہماری حل ہو گئی. وفاقی حکومت اور صوبائی حکومتوں کی یقین دہانی پر یہ فیصلہ کیا ہے جو ہماری ہڑتال چل رہی ہے اس کو 40 دن کے لیے مؤخر کرتے ہیں. سب سے پہلے پاکستان کا مفاد و مقدم ہے. کوئی شوق سے ہڑتال کی طرف نہیں جاتے, مجبوری کی وجہ سے ہڑتال کی طرف جاتے ہیں. ملک بھر کے ٹرانسپورٹرز احتجاج ختم کر کے کام شروع کیں. آل پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ اتحاد کا ہڑتال 40 دن کے لیے مؤخر کرنے کا اعلان. سندھ کے گورنر ہاؤس میں ٹرانسپورٹ اتحاد کے وفاقی وزیر مواصلات, گورنر سندھ اور دیگر سے مذاکرات. میڈیا سے گفتگو میں وزیر مواصلات علیم خان نے کہا ٹرانسپورٹرز کے بہت سے مسائل حل ہو گئے, باقی مسائل بھی جلد حل ہوں گے. ٹرانسپورٹ اتحاد کے صدر ملک شہزاد عوان نے کہا ہمارے لیے ملک کا مفاد مقدم ہے. گزشتہ 9 دن سے ملک بھر میں پہیہ جام ہڑتال جاری تھی. وفاقی اور صوبائی حکومتوں سے بہت شکایات تھیں. وزیر مواصلات علیم خان نے ہم سے رابطہ کیا اور بات کی. ملک شہزاد عوان نے کہا ہمارے کچھ مسائل فوری حل کر دیے گئے. متفقہ فیصلہ کیا ہے 40 روز کے لیے ہڑتال مؤخر کرتے ہیں. پیٹرول کی روزانہ قیمتوں کے حوالے سے ہمیں 15 روز کا وقت دیا گیا. ود ہولڈنگ ٹیکس کا مسئلہ بھی حل ہوگا. بلوچستان میں فتنہ خوارج کے گرد گھیرا تنگ. خاران اور خزدار میں 17 دہشت گردوں کو ٹھکانے لگا دیا گیا. متعدد زخمی. سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ رد الفتنہ 3 کے تحت فورسز نے خاران کے علاقے لجا میں انٹیلیجنس بیس آپریشن کیا. کارروائی میں 7 دہشت گرد مارے گئے. دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو مکمل تباہ کر دیا گیا. خزدار کے پہاڑی سلسلے میں سیکیورٹی فورسز کا ایکشن. فائرنگ کے تبادلے میں 10 دہشت گرد مارے گئے, متعدد زخمی ہوئے. صدر, وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کا کامیاب کارروائیوں پر فورسز کو خراج تحسین. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا وزیر داخلہ بلوچستان سے رابطہ. مستونگ میں قافلے پر حملے کی مذمت. ضیاء لانگو کی خیریت دریافت. مستونگ حملہ ناکام بنانے پر پولیس کی بہادری کو خراج تحسین پیش کیا. ضیاء لانگو کے قافلے پر جمعے کو مستونگ میں حملہ ہوا تھا. امریکی ریاست انڈیانا میں خالصتان ریفرینڈم. ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے انڈیانا پولیس میں سکھ ووٹرز کی قطاریں. بیماری اور معذوری کے باوجود 97 سالہ سکھ خاتون نے ووٹ کاسٹ کیا. بزرگ خاتون ویل چیئر پر ووٹنگ سینٹر پہنچی اور اپنا ووٹ کاسٹ کیا. کہتے ہیں زندگی بھر کے جدوجہد اور سکھ تاریخ کو مد نظر رکھتے ہوئے ووٹ ڈال رہی ہیں.